अस्सलाम वालेकुम। कैसे मिजाज? तारिक जमील। भाइयों और दोस्तों, मसला ये है कि पूरी कौम एक हैजान में मुब्तला है। हर फर्द व बशर, चाहे वो जिंदगी के किसी भी शोबे से वाबस्ता हो, एक ज़हनी खलफशार और उलझन में गिरफ्तार है कि ये हो क्या रहा। मतलब हम चाहते क्या हैं? हमसे मुराद कि हमारे मुक़्तदर तबके जो हैं वो क्या चाहते हैं? क्या कानून की बालादस्ती चाहते हैं या नहीं? क्या आईन की बालादस्ती चाहते हैं या नहीं? फिर वकला, ये ठीक है कि वकील का ये काम होता है कि वो अपने क्लाइंट की तर्जुमानी करे और अपने क्लाइंट, यहाँ तो अदालतों में, मतलब जिसने कत्ल किया है तो जो कातिल का वकील है वो 100 दलाइल लेकर आ जाता है कि ये कातिल नहीं है। और अगर साबित हो जाए कि ये कत्ल इसी ने किया है तो वो फिर ये दलील लाता है कि जी ये कत्ल करने की वजह ये है, असल में इसको मकतूल ने प्रोवोक किया था। बहुत बुरी सूरत हाल है। असल में तो ये हैजान जो है ना, मीनार पाकिस्तान के एक जलसे से शुरू हुआ और फिर बस बढ़ते मसला ये है कि अवाम की एक ताकत, अच्छी बुरी जैसी भी क्रिएट की हुई या हकीकी जो भी थी, उम्मीदें लगा कर बैठी हुई थी। अब आज तो सूरत हाल ये है कि मुझे तो अपने बारे में फिक्र है कि मैं शायद गद्दार हूँ। कौन हूँ? इस वक्त पाकिस्तान की 80% आबादी गद्दार है। ये मैं बड़ी एहतियात से 80% कह रहा हूँ, वरना तो 90-95% या 98%। ये क्या तमाशा है? ये क्या है? मैंने अभी कुछ दिन पहले एक तो मिर्ज़ा साहिबा से 4-5 अशार जो हैं वो फेसबुक पे लगाए थे। फिर अपनी एक नज़्म मैंने दोस्तों की खिदमत में पेश की थी, वो नज़्म भी आपको सुनाता हूँ। वो मिर्ज़ा साहिबा के अशार ये थे कि अगरचे उसका एक फ़क्र का पहलू है, उसकी जो तशरीह है वो अगर तसव्वुफ़ की रूह से देखी जाए तो वो तशरीह कुछ और बनती है, लेकिन उसको वादियुन नज़र में अगर उस कलाम को देखा जाए तो वो कुछ और है। उसमें फरमाते हैं कि गुजरे शाह मुकीम दे एक जट्टी अर्ज करे, मैं बकरा देवा पीर दा जे सिरदा साईं मरे। अजीब सी बात, किसी दिन इसकी शरह करेंगे। हड्डी सड़े किराड़ दी जिथे दीवा नित भले, कुत्ती मरे फकीर दी जड़ी चौं चौं नित करे। 5-7 मरण गवांढना ते रहंदियां नूं ताप चढ़े, ते गलियां हो जाण सुंजियां विच मिर्ज़ा यार फिरे। ये जो आखिरी शेर है कि गलियां हो जाण सुंजियां विच मिर्ज़ा यार फिरे।
غور کیجیے گا ان اشعار پر، اور میں آپ کو اپنی نظم بھی سناتا ہوں. ایسے ہی آج دل کیا کہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، سو میں نے آپ کے ساتھ اپنی یہ باتیں شیئر کی. یہ جو نظم میری اپنی ہے، اس کا پہلا یا دوسرا لائن جو ہے وہ ہے ہم دیکھیں گے. آپ کو فیض صاحب کی نظم تو یاد ہوگی، ہم دیکھیں گے. وہ بیچارے تو یہ نظم کہہ کر رخصت ہوتے، دیکھا ویکھا کچھ نہیں، نہ انہوں نے نہ آنے والوں نے. اللہ تعالیٰ فرماتا جس کا ایک آیت کا ترجمہ لیس للانسان الا ما سعی، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا. یہ کرائٹیریا ہے، شرط. یہ شرط پوری نہ کی جائے تو کہاں سے دیکھیں گے اور کیا دیکھیں گے؟ کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں. عرض احوال یہ ہے کہ وہ اسی کو مطلب میرے ذہن میں گھوم رہا تھا مصرع کہ ہم دیکھیں گے. اچھا جی، وہ میں آپ کو سنا ہی دیتا ہوں. اس کا عنوان میں نے لکھا کہ میری ایک نظم، سوائے اس کے اور کچھ لکھ بھی نہیں سکتا تھا. اب چونکہ میں نے کہی ہے تو لہٰذا میری ایک نظم. تم کہتے ہو ہم دیکھیں گے، کیا دیکھیں گے؟ جو دیکھتے آئے ہیں اب تک ویسا ہی منظر دیکھیں گے. تم سوچتے ہوگے ایسا منظر دیکھیں گے جو آج تلک ان آنکھوں نے دیکھا ہی نہیں، یا ایسا منظر جو آنکھوں کا خواب بنا. یہ بھی تو ایک تکلف ہے کہ اور کسی کے خواب کو میں اپنی آنکھوں کا خواب کہوں. خیر، اب اس قصے کو چھوڑو اور کچھ یاد کرو. تم بھول گئے جب خواب سے آنکھیں کھلتی ہیں تو منظر کیا ہر خواب سراب سا لگتا ہے.